वो हिस्सा है जो सीक्रेट है, दूसरा एरिया स्ट्रेटेजिक है, तीसरा ऑप्शन है मिलिट्री ऑपरेशन, चौथा ऑप्शन है कि डायलॉग के साथ साथ जहां जरूरत पड़े वो मिलिट्री ऑप्शन भी इस्तेमाल होना चाहिए। आज की आपके मैं माफी के साथ कहता हूँ, मौजरत के साथ कहता हूँ, जो वजाहत है इसने और कंफ्यूजन पैदा की कि हुकूमत को फैसला नहीं कर सकी। कंफ्यूजन हुकूमत के अंदर बिल्कुल नहीं है, और अगर इस वजाहत से जो कि चौधरी साहब ने की उससे कंफ्यूजन पैदा हुई है तो यकीनन उस कंफ्यूजन को दूर करने की हम पूरी कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी आज पार्लियामेंट में पेश की गई, कैबिनेट ने कल उसका अप्रूवल दिया था। क्या है नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी? क्या हम कुछ क्लैरिफिकेशन ले पाए हैं? क्या कोई फैसला हुकूमत अब तक कर पाई है कि मुज़ाकरात करने हैं, ऑपरेशन करना है, थोड़ा सा ये करना है, थोड़ा सा वो भी करना है? इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। हमारे साथ शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद हैं, सीनियर वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत शुक्रिया आपका। अब्दुल कादिर बलोच साहब वफाकी वजीर हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जी। शाजी अमरी साहब तशरीफ ले आई हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया। और अल्ताफ हुसैन साहब ने कल एक बड़ा बयान दिया कि जमहूरियत अगर जाती है, अगर फौज टेक ओवर करती है इनसे डील करने के लिए तो कर ले। उनसे भी बात करेंगे। फैसल सब्जवारी साहब हमारे साथ मौजूद है कराची से। लेकिन शाह जी, जो पॉलिसी अब तक हमारे सामने आई है, आज खुर्शीद शाह साहब ने भी क्या कहा कि कंफ्यूजन बढ़ गई है, तो आपको क्या लगता है को नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी समझ में आई है किसी को? काशिफ, पहली बात तो यह है कि मैं आज ऐवान में था नहीं, इमरान खान और मैं हम झंग में गए थे, हमारा ज़िमनी इंतखाब हो रहा है वहाँ। लेकिन हमें कहा गया था कल कि आज जब वज़ीर दाखिला अपना बयान देंगे तो पॉलिसी पेपर आपको पेश किया जाएगा। किसी को नहीं दिया गया? हमें नहीं दिया गया, अभी भी नहीं दिया गया। अभी भी नहीं दिया गया, और अब कहा जा रहा है कि मंडे को दिया जाएगा। अब हमने इस तवक्को को सामने रखते हुए कि आज पेपर मिलेगा, तो हमने कल अपनी कोर कमेटी का इजलास रखा था कि आज पेपर को स्टडी करके कल अपने इजलास में डिलिबरेट करके हम अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे कि हम इस पॉलिसी के बारे में ये राय रखते हैं। अनफॉर्चुनेटली पॉलिसी सामने आई नहीं है। जो बयान सामने आया है वो क्या है? बयान ये है, एक दास्तान है जो उन्होंने बयान की है वज़ीर दाखिला ने कि हमारे पास 4 ऑप्शन थे, कुछ ना करने का ऑप्शन, ऑपरेशन का ऑप्शन, डायलॉग का ऑप्शन और बैक वक्त दोनों का ऑप्शन, ये उन्होंने फरमाया है। ये भी फरमाया है कि डायलॉग होल्ड पे है, वो सब जानते हैं होल्ड पे है, और जब तक सीज फायर नहीं होगा बात आगे नहीं चलेगी, वो भी सब जानते हैं। लेकिन और वहाँ एक उन्होंने ये फरमाया कि हमने एक स्ट्रक्चर मुरतब हम कर रहे हैं। स्ट्रक्चर मसलन हम जो इंटेलिजेंस डायरेक्टरेट बनाएंगे, मैं समझता हूँ मैं और नेक्टा को हम ज़्यादा इफेक्टिव करेंगे, इंटरनल सिक्योरिटी डायरेक्टरेट बनाएंगे, ये दोनों ठीक इकदाम है, क्योंकि पहला इस किस्म का हमारे पास वो स्ट्रक्चर मौजूद नहीं था। और ये उनका एक तनकीद भी थी माजी की हुकूमतों पर कि पिछले 10 साल में हुकूमतें आईं और इस बला से मुकाबला करते रहे, इस मैनेज का मुकाबला करते रहे, लेकिन इफेक्टिव इंस्टीट्यूशनलाइज स्ट्रक्चर्ड तरीके से उसको डील नहीं किया। प्रोसिक्यूशन मुनासिब नहीं हो सकी, कन्विक्शन रेट बहुत पुअर है, पुलिस रिफॉर्म नहीं हो सका, और आपका भला हो, और बहुत सी चीज़ें, लेजिस्लेशन जो इन प्लेस होनी चाहिए थी वो नहीं है। तो तनकीद भी थी माजी की हुकूमतों पर, और अपनी जो अपनी अब तक की कार्रवाई है उसका जिक्र भी था। लेकिन एक रिएक्शन बताया उन्होंने कि अगर कोई दहशतगर्दी की कार्रवाई होगी, वाकया होगा, तो हम TTP हेडक्वार्टर पर हमला करेंगे, हम उनको हिट बैक करेंगे। ठीक है, लेकिन एक्शन क्या होगा? ये तो रिएक्शन है ना। व्हाट इज दी स्ट्रैटेजी? ये जो हम सुनना चाह रहे थे, लेकिन अभी भी कुछ अभाम बाकी है, बहुत सारे अभाम है। हमें तो समझ अभी तक जनरल साहब नहीं पता स्ट्रैटेजी है क्या। आपको हम बता देंगे और आप इसको वाज़ेह कर देंगे। सर आज तो मंजूर हो गई कल कैबिनेट से, अब तो पता होना चाहिए। कोई ऐसी कंफ्यूजन नहीं है। कंफ्यूजन अनफॉर्चुनेटली पैदा करने की कोशिश, माफी के साथ कहूँगा, आप लोग पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। कोशिश कर रहे हैं। मेरी बात सुनिए, मौका दे दें। ये जो डॉक्यूमेंट आया, ये जो पॉलिसी आई, ये जो नेशनल सिक्योरिटी, ये जो नेक्टा वाली कार्रवाई है, ये एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट है। ये मुस्तकबिल के लिए है। थोड़े बहुत इसकी लाइट में ये जो ऑपरेशन हो रहा है इसको आप मेहरबानी करके अलहदा रखें, और इस डॉक्यूमेंट को अलहदा रखें। ये फ्यूचर के लिए है।
तमाम एस्पेक्ट्स जो टेररिज्म से रिलेटेड है, इंसर्जेंसी से रिलेटेड है, कोई भी कार्रवाई जिससे मुल्क की सालमियत को खतरा हो या खतरे में पड़ने का इम्कान हो, उसके बारे में एक बॉडी क्रिएट करने की सजेशन है जो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही है। उसकी स्टाफिंग वगैरह होगी, इनपुट्स आएंगे ग्राउंड से, सूबों से इनपुट्स आएंगे और वो इनपुट को वहां पर एनालाइज किया जाएगा, इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स आएंगी, उनको एनालाइज किया जाएगा, एक एक्शन प्लान की शक्ल दी जाएगी और इन टाइम्स टू कम उसके ऊपर। लेकिन फिलहाल जो मौजूदा हालात में ये मेरी बात सुने, ये वो डॉक्यूमेंट है जो आया है। ये डॉक्यूमेंट चूंकि हम लोगों ने बनाई है तो लिहाजा इसके कुछ ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जो कि मौजूदा ऑन गोइंग ऑपरेशन के ऊपर भी या होने वाले ऑपरेशन के ऊपर इसका थोड़ा बहुत इसका छाप आपको उसमें मिलेगा। लेकिन ये कह देना कि जी इसमें ये कंफ्यूजन है फलाना वगैरह, उस डॉक्यूमेंट के ऊपर शाह साहब के, बीबी के, इनके तासुरात आ जाएंगे, इनके कमेंट्स आ जाएंगे, आपके कमेंट्स आ जाएंगे, बाकी लोग के पढ़े लिखे लोगों के कमेंट्स आ जाएंगे। वो डॉक्यूमेंट इंप्रूव होता जाएगा। डॉक्यूमेंट देंगे तो कमेंट करेंगे। डॉक्यूमेंट भी वो पॉलिसी सर बनती है इस पूरे प्रोसीजर के बाद। एक मिनट मुकम्मल कर रहे थे। उस डॉक्यूमेंट का इस ऑपरेशन से कोई ताल्लुक नहीं है, उसके बारे में बेसब्री की जरूरत नहीं है, उसके ऊपर तफसीलन बातचीत करने का मौका दिया जाएगा। जहां तक इस ऑपरेशन का ताल्लुक है, इसके बारे में बातचीत की गई। खुर्शीद शाह साहब ने कहा कि जी कंफ्यूजन थी या ये था या नहीं था। उनका पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि जी ये जो 17 दिन की कार्रवाई थी, चाहिए तो ये था कि यहां पर असेंबली के अंदर आके बयान दिया जाता और लोगों को मालूम किया जाता। एक पॉइंट उन्होंने ये रेज की, अगर वो मुमकिन नहीं था तो पार्लिमानी पार्टी लीडर्स को बुला के उनको बताया जाता। उसके जवाब में गवर्नमेंट ने ये कहा, उन्होंने कहा कि जी कहने वाली बताने वाली बात थी नहीं। जब भी मीटिंग होते थे, इरफान सिद्दीकी साहब उसकी बाकायदा ब्रीफिंग बताते थे, कोई खास बात हुई नहीं थी। एक टोटल मुलाकात इनके जो तालिबान वाली पार्टी थी उनके अपने वो शूरा मूरा से उनकी मुलाकात हुई थी और उसके बाद जो कुछ बताया गया पूरा नहीं है, सीरियस चीज है वो, सीरियस जो ये बार हमने बिल्कुल ठीक है। लेकिन हमारी उतनी दो छोटी सी देखिए, एक बात तो ये है कि मैं कंफ्यूजन एक्सप्रेस करूंगा इसके बाद। देखिए एक बात तो यह है कि गवर्नमेंट जो जमीनी हकायक है उसके साथ पेश नहीं रख रही, ठीक है नहीं। मिसाल के तौर पर आज कहा गया, वजीर दाखिला ने अपनी तकरीर में फरमाया कि हम IDPs के इशू को डील करने के लिए हम एक कमेटी तश्कील दे रहे हैं। भाई कमेटी आप तश्कील दे रहे हैं, IDPs तो आ चुके हैं, बन्नू में हजारों फैमिलीज मूव कर चुकी हैं और सिचुएशन इज एट हैंड। अब हम कमेटी बनाएंगे तो आपकी एक मुताबिकत नहीं है। चुकी है उसका चार्ज बंदोबस्त मुकम्मल हम कर चुके हैं। दे आर बीइंग लुक्ड आफ्टर एवरी डे इन अ डे। 3 मरतबा मुझे सिचुएशन रिपोर्ट आता है जितने लोग आते हैं। दैट्स टेकन केयर ऑफ, IDPs इज टेकन केयर ऑफ ऑन ग्राउंड। ऐसी कोई बात, वो कहते हैं IDPs आर टेकन केयर ऑफ। दूसरी बात ये है कि डॉक्यूमेंट बयान पहली मरतबा देना पड़ा तो उसका नहीं, जब डॉक्यूमेंट बन चुका, कैबिनेट ने उसको अप्रूव कर दिया, कल तो बहस ये हो रही थी कि मीडिया के सामने अभी पेश ना किया जाए और असेंबली एक बेहतर फोरम में पेश करने का वो मुनासिब था, लेकिन आज तो दे देना चाहिए था ना। अब उसमें क्या है, वो क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन है, क्या है उसमें क्लासिफाइड? अच्छा, उसमें देखिए वो कहते हैं पॉलिसी बन गई है, लेकिन वो आपको देंगे, आप उसके ऊपर चीज देंगे और वो बदलेगी। इसका मतलब पॉलिसी भी वो फाइनलाइज नहीं है। कंफ्यूजन किस बात की है? लेट्स से कि कंफ्यूजन क्यों कहा जा रहा है? बस वो बात ये है कि पैरामीटर्स देखिए, बुनियादी चीज जो जरूरी है वो ये है कि एक बॉडी बनाई गई। बुनियादी चीज ये जरूरत है कि इनपुट जो आने हैं उसको ट्रांसलेट किया जाना है एक्शन प्लान में, जो इससे पहले मौजूद नहीं था। इससे पहले हम रिएक्शनरी मोड में थे कि एक इंसिडेंट होता था, इंसिडेंट के बाद हम एक्टिवेट हो जाते थे, एक्टिवेट होने की सिचुएशन और फिर इनपुट और फिर ये फिर वो। इसके बाद अगर ये पॉलिसी बनेगी 6 महीने के बाद जिसको ये मैच्योर अप हो जाएगा, डोंट कैच मी ऑन द 6 महीने की बात। देयर विल बी एन एक्शन प्लान रेडी, उसके लिए ट्रुप्स होंगे, उसके लिए कार्रवाई, हर चीज मुकम्मल तैयार हो जाएगी। ठीक है, ये मकसद है इसका। इसका मकसद ये नहीं है कि बस आज ड्रम में कोई चीज, ठीक है। इस चीज को समझने को साइड पर रखते हुए कंफ्यूजन किस बात का है? 50,000 लोग मर गए पिछले कुछ अरसे में, पिछले कुछ दिनों में तालिबान की जानिब से कार्रवाइयां की जा रही हैं, फौजी ऑपरेशन भी जिसको कहते हैं टारगेटेड स्ट्राइक्स की जा रही हैं, लेकिन आज भी हम नहीं जानते कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात होंगे या ऑपरेशन किया जाएगा। ये कंफ्यूजन या दोनों। देखिए काशिफ, बात यह है कि मैं बताऊंगा आपको, मैं साहब बिल्कुल बताएंगे इस हवाले से, लेकिन बात सारी ये है कि मेरा ख्याल है कि चौधरी निसार साहब, जिनके पास एक बहुत अहम ओहदा है, वो प्लान नहीं करते कि वो बताना क्या चाहते हैं। क्योंकि जिस तरीके से कुरैशी साहब ने फरमाया कि उन्होंने तनकीद की, उन्होंने ये बोला, उन्होंने ये कहा फलाना इदारा या जो भी है, या पहले क्या हुआ या क्या नहीं हुआ,
کہ میرے خیال ہے زیادہ وقت انہی باتوں میں لگا. جس طریقے سے انہوں نے اپنی جو سٹیٹمنٹ تھی اس کا آغاز کیا, اس کا جو کانٹینٹ تھا بنیادی طور پر وہ تمام چیزیں تھیں, بٹ دا نیشنل سیکیورٹی پالیسی جس کے حوالے سے ہم یہ امید کرتے تھے کہ ٹھیک ہے آپ بہت ساری چیزیں ڈسکس نہیں کر پائیں گے, ٹائم بھی اتنا نہیں ہوگا کہ ایک ایک صفحے کو, ایک ایک پیراگراف کو, ایک ایک لائن کو آپ شیئر کریں, لیکن کم از کم جو کہتے ہیں نا جسٹ آف سم تھنگ, آپ ہمیں تھوڑا اس کا اندازہ بتا دیجئے کہ کس ڈائریکشن میں ہم جا رہے ہیں. ڈائریکشن مطلب کیا ڈائریکشن کر رہے تھے کہ یا آپریشن ہوگا یا مذاکرات ہوں گے. کیبنٹ میں ہم کچھ بنیادی طور پر جو ایک موقف ہے حکومت کا, ہم وہ اس پہ کلیئرٹی چاہ رہے تھے. ہم تو امید کر رہے تھے کہ پہلے تو پرائم منسٹر صاحب بات کریں گے کیونکہ وہ لیڈر آف دا ہاؤس ہیں اور ان کے پاس وہ اتھارٹی ہے جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ ان ممبران نے ان پر اعتماد کا اظہار کر دی ہے جنہوں نے ان کو لیڈر آف دا ہاؤس بنایا ہے. سو آئی تھنک کہ جتنا بھی ٹائم ہم سمجھ رہے تھے کہ ہمیں سیکیورٹی میٹرز پر سننا ہوگا تو ہمیں پرائم منسٹر کو سننا ہوگا. میں سمجھتی ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کو تو 1/4 آف دا ٹائم بھی انہوں نے بات نہیں کی. کیا چاہ رہے تھے؟ ایک بریک کے بعد مجھے بتائیے گا آپ سننا کیا چاہ رہے تھے؟ کنفیوژن ہم اس کے جس کو لیک آف کلیئرٹی کہہ رہے ہیں, جو کہ ہمیں تمام اور خورشید شاہ صاحب نے سننا چاہ رہے تھے وہ تو اعلان چڑھائی سننا, اعلان چڑھائی, وہ اعلان چڑھائی جو بلاول صاحب اعلان چڑھائی کرتے ہیں, خورشید شاہ صاحب مذاکرات کی حمایت کرتے ہیں, یہ کنفیوژن ہے. دیکھیں اعلان چڑھائی اگر کوئی ہتھیار نہیں ڈالتا, اگر آپ کو روزمرہ کی بنیادوں پر مارتا ہے, اگر مذاکرات کے نام پر بھی آپ کا خون بہ رہا ہے, تو یقینی طور پر کہیں تو شروعات کریں گے نا آپ. We are not saying That's what the nation was looking forward to کہ کیا کریں گے. کچھ تو کریں گے نا آپ. آپ پھر بھی مطلب آپ مذاکرات کی بات سے لے کر اب تک, اے پی سی سے لے کر اب تک آپ دیکھ لیں کتنی شہادتیں پیش آئی ہیں. مجھے یہ بتا دیجئے, یہ آپ نے اپنے یہاں پر ٹیبل پہ رکھا ہوا ہے, اس میں کوئی شک ہے آپ کو؟ یہ کیا ہے ذرا؟ طالبان کو غیر مشروط جنگ بندی ہوگی, قومی سلامتی پالیسی منظور. کون کہ اس کے بعد کیا کریں گے؟ یہ ایک لائن نہیں کسی نے مجھے بتا دیجئے, اس کے بعد جا کے قسم اٹھائیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے. پارلیمنٹ میں یہ بات نہیں ہوئی. پارلیمنٹ میں کس بات ہے؟ یہ کابینہ سر کابینہ نہیں, ایک بات تو دیکھیے, بی فیئر ٹو دم, یہ تو انہوں نے واقعی کہا ہے کہ جب تک سیز فائر نہیں ہوگا وائلنس جاری رہے گی, دو چیزیں بیک وقت ساتھ نہیں چل سکتی. طالبان کا جواب آ گیا ہے, یہ مشروط جنگ بندی نہیں ہوگی. اب دیکھیں اس کے بعد آپ کہیں کہ آپ چڑھائی کرنا چاہ رہے ہیں اور وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہوئے ہیں. پورے قوم کا یہ تو اس میں اتفاق ہے. اور پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ شک ہے. بریک کے بعد یہ موقف ہے, وہ کیا کر رہے ہیں ہمارے ساتھ اور ہم کیا کریں. طالبان کا جواب آ گیا ہے, وہ کہتے ہیں ون سائیڈڈ سیز فائر نہیں ہوگا. شاہد اللہ شاہد صاحب نے نو انکلیئر ٹرمز. وہ کوئی فوج تو نہیں ہے جو سیز فائر کرے گی, وہ تو ہتھیار ڈالے گی نا, وہ تو ہتھیار ڈالیں گے. They'll have to give up weapons. غیر مشروط سیز فائر کس کو کہتے ہیں آپ؟ That is also going to another That's one sided cease fire. بھائی میرے ریئلسٹک ورلڈ میں رہیے, ریئلسٹک ورلڈ میں رہیے. یہ لفظی نہیں ہے, وہ ایک گروپ ہے ٹیررسٹ, they have to keep their weapons, they have to say کہ اس کے بعد ہم نے اس قسم کی کاروائی نہیں کرنی ہے جس میں ہم مبتلا رہے ہیں. That is the end of it. ٹھیک, ایک بریک لیتے ہیں, فیصل صدواری صاحب سے بھی بات کریں گے. بریک کے بعد واپس آئیں. ہم ڈائیلاگ کرتے رہے کیونکہ ہمارے ڈائیلاگ کے راستے کو شاید اتنا سیریسلی نہیں لیا گیا دوسری اطراف سے. اپوزیشن کو اور پارلیمنٹ اپوزیشن سے تعلق رکھنے والی جماعت کو آپ اعتماد میں لے کے بولتے کہ ہمارا ڈائیلاگ اس وجہ سے ختم ہو رہا ہے. ویلکم بیک ناظرین, ہم بات کریں اس نیشنل سیکیورٹی پالیسی پر, ایک فیصلے پر جو حکومت نے کرنا ہے, لیکن حکومت جس چیز کو بار بار کنفیوژن کہا جا رہا ہے, جس کو خورشید شاہ صاحب نے بھی کنفیوژن کہا کہ فیصلہ نہیں سمجھ آ رہا حکومت جا کس طرف رہی ہے. کیا ہم آپریشن کرنے جا رہے ہیں, کیا ہم اب بھی مذاکرات پر یقین رکھتے ہیں, کیا ہم دونوں پالیسیاں اپنائیں گے کہ کہیں سرجیکل سٹرائکس بھی ہوں گی اور ساتھ مذاکرات بھی کیے جائیں گے جن کے ساتھ مذاکرات ہو سکتے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر جو انفارمیشن ہے وہ حساس نوعیت کی ہے جس کو ہم سمجھ سکتے ہیں, تو لہٰذا جو پارلیمنٹ میں اندر موجود پارٹیز ہیں ان کے
جو ہیڈز ہیں ان کو آپ لے کر بٹھا دیں, کم سے کم سمجھا دیں, تاکہ ہم جو ووٹ لے کر آئے, جو لوگوں کا اعتماد لے کر اس پارلیمنٹ میں آئے ہیں, جو فیصلے یہاں سے ہوں گے, اہم ترین فیصلے اس قوم کے لیے, اس سے ہمیں بھی تو کچھ آگاہی ہو. سو بیسکلی ان کا ایک بڑا کلیئر, جس کو پرائم منسٹر صاحب نے اپریشیٹ کیا اس سجیسشن کو. ٹھیک, میں آپ سے ایک سوال پوچھوں, میں پہلے ایم کیو کی رائے لے لوں اس پر. ہمارا اسٹیپ کیا, کنفیوژن اس ٹائم ہوتی ہے جب ہمیں یہ نہیں پتا ہم کرنے کیا جا رہے ہیں, آگے کیا کریں گے. ڈاکیومنٹ نہیں ہے ابھی ہمارے پاس, ڈاکیومنٹ تو ہے نہیں, سو اس کے اوپر ہم بحث نہیں کر سکتے. ڈاکیومنٹ جنرل صاحب پہلے بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ 6 منتھ آگے کا strategy clarified it. It's not an operational plan. It is not an operational order. It has nothing to do. یہ جو آپریشن فٹال کوئی آپریشن ہونا ہے, اس ڈاکومنٹ کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے کہ یہ آپ کے سامنے آ جائے گا, پتہ چلے گا. پر ڈاکومنٹ آپ کا کم از کم آپ کی ڈائریکشن ہے, آپ کی حکمت عملی ہے, جو اس کے خط و خال ہے, جو اس کے گائیڈنگ پرنسپلز ہیں, وہ تو بتائے گا نا. گائیڈنگ پرنسپل آلریڈی بتائے جا چکے ہیں, تو چیز آلریڈی پروگریس کر چکی ہے. بنیادی طور پر ڈائلاگ سے باتیں شروع کی جاتی ہیں. ڈائلاگ جب کام ختم ہو جاتا ہے تو ڈیٹرنس کی باری آ جاتی ہے, اور ڈیٹرنس والی باری ابھی آنے والی ہے, اور اس کا فیصلہ جس وقت کیا جائے گا. نہیں تعلق, جس سے نیشنل سیکورٹی پالیسی امپلیمنٹ نہیں ہے فی الحال. No. In the current state. We are for God's sake national. سر ابھی آپ خود ہی کہہ رہے ہیں. آپ کو بتا رہا ہوں, یہ پیرامیٹرز ہیں within which planning will be done. یہ پیرامیٹرز ہیں, یہ جو ڈاکومنٹ ہے, یہ پیرامیٹرز آپ کو بتا دیں گے کہ کس طرح سے مستقبل میں کاروائی کی جانی ہے, کیا کچھ کیا جانا ہے. فیصل صاحب, میں ذرا ان سے پوچھ کے پھر میں یہ اسٹیپ 1, اسٹیپ 2, اسٹیپ 3 مجھے بتائیے گا, ہم کدھر جانے ہیں. ظاہر ہے کیبنٹ نے بھی کل اس پہ بات کی. فیصل سبزواری صاحب, یہ نیشنل سیکیورٹی پالیسی آپ دیکھ رہے ہیں جو پارلیمنٹ کے اندر موجود اس وقت جماعتیں ہیں, وہ کسی کے پاس مسودہ نہیں, کسی کو پتہ نہیں کہ پالیسی کا. جنرل صاحب کا یہ رائٹلی موقف ہے کہ اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوگی, تبدیلیاں آئیں گی, تو آگے فیوچر میں اس کے اوپر ان براڈ پیرامیٹرز کے اندر کام ہوگا. لیکن لیکن ایم کیو ایم تو کچھ زیادہ آگے چلے گی. آپ تو فوجی ٹیک اوور کی طرف چلے گئے ہیں کہ فوج بھی اگر ضرورت پڑے تو اقتدار سنبھالے. آپ کا خیال نہیں بہت زیادہ ایکسٹریم ان مسائل سے کو حل کرنے کے لیے کوئی بہت زیادہ ایکسٹریم پوزیشن لے لی الطاف حسین صاحب؟ کاشف بھائی شکریہ. ایک تو کم و بیش آدھے پروگرام کے بعد آپ بالکل آدھا نہیں ہوا سر, لیس دین اے کوارٹر. چلیے دیکھیں, یقیناً میرے خیال میں ایم کیو ایم بڑی کلیئر ہے اس مسئلے کے اوپر. آپ نے ابھی اتفاق سے ذکر نہیں کیا, ہم شکر گزار ہیں, چودھری نثار علی خان صاحب نے فلور آف دا ہاؤس کے اوپر یہ بات ریکگنائز کی کہ اگر کسی سیاسی جماعت نے رسپونڈ کیا گورنمنٹ کی اس کال کو کہ نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی جو بنائی جا رہی ہے اس میں وہ اپنا حصہ بٹائیں, تو ایم کیو ایم کے پاس پہلے سے ایک نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی کا مسودہ ہم نے بنا کر رکھا ہوا تھا, اور ہم نے ڈیلیبریشنز کی, لوگوں سے ملے, مسئلے کو سمجھا, اور مسئلے کو سمجھنے کے بعد اپنی تجاویز دی ہیں. یہ ہماری سنجیدگی بتاتا ہے اس مسئلے کے حوالے سے. اب کل جو الطاف بھائی کا انٹرویو ہے, میرے خیال میں اس میں سے ایک جملے کو نکالا گیا ہے, اس میں پورا جو انٹرویو ہے, الطاف بھائی نے بارہا اس بات پہ زور دیا کہ جناب یہ دہشت گردی ملک کو کھا رہی ہے, یہ طالبان کی دہشت گردی پاکستان کے خلاف ہے, اسلام کے خلاف ہے, اگر یہ دہشت گردی نہیں رکی تو پاکستان کی سالمیت کو خطرہ ہے. یہ ہم سب مانتے ہیں, کوئی کہے یا نہ کہے. پر فیصل جملہ بھاری تھا. پھر یہ کیٹیگوریکلی کہا, شاہ صاحب کی بات سن لیجیے گا. فیصل صاحب, شاہ کہہ رہے ہیں, میں عرض کر رہا ہوں کہ جملہ بھاری تھا. جملہ بہت بھاری ہے. میں عرض کر رہا ہوں شاہ صاحب. میں اس کے بعد الطاف نے یہ کہا کہ جمہوریت جو ہے, میں یقیناً جمہوریت ہی کو ہم چاہتے ہیں, اور میں قطعاً کسی آمریت کو دعوت نہیں دے رہا اگر حکومت اور فوج ایک پیج پہ نہیں آتے. اور یہ اگر میرے خیال میں کراچی میں بیٹھ کر ہمیں جتنا محسوس ہو رہا ہے اس سے کہیں زیادہ اس اگر کا وزن آپ لوگوں کو اسلام آباد بیٹھ کر محسوس ہو رہا ہے, اور اگر نہیں ہو رہا وزن تو آئی وڈ بی سرپرائزڈ, کیونکہ یہ اس اگر کے پیچھے وزن ہے. انہوں نے کہا کہ اگر حکومت اور فوج ایک پیج پر, ایک صفحے کے اوپر نہیں آ رہے ہیں, چونکہ اس دہشت گردی سے پاکستان کی سالمیت کو خطرہ ہے, پاکستان صحیح سالم رہے, اللہ تعالیٰ تا قیامت سلامت رکھے, تو ہی پاکستان میں کوئی نظام حکومت ہوگا جو کہ اس وقت جمہوری نظام حکومت ہے. لیکن میں جمہوریت کی گار میں یہ کہوں کیونکہ حکومت فیصلہ نہیں کر رہی, حکومت عمل نہیں کر رہی ہے, اس لیے بھلے ملک ایک دفعہ 71 دیکھ چکا ہے, ملک 60,000 اپنے شہریوں کا قتل عام دیکھ چکا ہے, فوجیوں کی گردنیں کاٹ کے ماری جا رہی ہیں, تو بھی میں یہ اس بنیاد کے اوپر خاموش رہ جاؤں کہ جناب حکومت فیصلہ نہیں کر رہی اور رات 8 بجے کے ٹاک شو میں بیٹھ کے ڈیبیٹ کر لوں, اور اس کے بعد اللہ خیر سے اللہ. اینڈ دیٹ مانسٹر which is creeping in every day صرف فاٹا کا مسئلہ نہیں ہے, نارتھ وزیرستان ساؤتھ وزیرستان کا مسئلہ نہیں ہے, کراچی کا بھی مسئلہ ہے, اسلام آباد پنڈی کا بھی ہے, برسا برس کے کراچی شہر میں یہ طالبانائزیشن جو ہو رہی ہے, اور ہم تو
بات صرف اس کی حکومت کیا کہہ رہی ہے؟ حکومت کہہ رہی ہے شورش زدہ علاقوں میں صرف کارروائی کی جائے گی. شورش تو ہر جگہ وہ پیدا کر سکتے ہیں. بالکل. اس کا جواب فیصل صاحب اب سن لیجئے گا. میں فیصل کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ مسئلہ محدود نہیں ہے صرف فاٹا میں. اس کے ٹینٹیکلز پھیلے ہوئے ہیں اور یہ کراچی کو، لاہور کو اور پورے پاکستان کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے. یہ خدشہ آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے. یہ تو درست فرما رہے ہیں. لیکن کل جو الطاف بھائی کی تقریر ہے اس سے یہ ایک بالکل تاثر سامنے آتا ہے کہ وہ تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ حکومت اور ہماری جو افواج ہیں وہ ایک پیج پہ نہیں ہے. ٹھیک. اچھا، اور یہ بہت یہ چیز جو ہے یہ چیز زور پکڑ رہی ہے. اب حکومت کے بیانات آئے ہیں، انہوں نے کلیریفائی کیا ہے کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں. لیکن لوگ ابھی ماننے کو تیار نہیں ہیں شاہ جی. نہیں، پر دیکھیے اس وقت تک جو ہچکچاہٹ دکھائی دے رہی ہے اور جو ایک تاثر مل رہا ہے، لگتا ہے کہ کچھ ایشوز پر شاید اس انداز میں یکسوئی نہیں ہے. کیا یہ واشنگٹن پوسٹ کی جو آج کی سٹوری ہے جہاں پر ایک طرف حکومت رات کی بات کر رہی ہے اور کچھ آفیشلز کو کوٹ کیا گیا ہے کہ آپریشن شروع ہونے والا ہے نارتھ وزیرستان میں، آپ کہتے ہیں نہیں، وہ کہتے ہیں ہونے والا، کچھ آفیشلز ان کو بتا رہے ہیں ہونے والا ہے. جنرل صاحب فیصل صاحب کی بات سنیں، وہ کہتے ہیں اگر آپ نہیں مانتے پھر بے شک فوج ٹیک اوور کر لے ساتھ. ویل اگر میں چھوٹی سی بات کر لوں گا. میں چھوٹی سی بات ود آل دا ریگارڈ آف ریسپیکٹ وچ ون از سپوزڈ ٹو ہیو فار ادرز، پولیٹیکل پارٹی اسپیشلی اس کی رائے کا تو احترام کرنا بہت ضروری ہے. لیکن اس فوج کو یہ کہہ دینا کہ اگر یہ اس طرح نہیں کرتے ہیں، وہ اس طرح کیا ہے، وہ ان کی خواہش ہے. کس کی خواہش ہے؟ ایک پولیٹیکل پارٹی کی خواہش ہے. کس کی خواہش ہے؟ جن کی تعداد 20-25 قومی اسمبلی میں ہے. کن کی خواہش ہے؟ جو کہ ایک شہر سے متعلق ہیں، پاکستان کے ایک شہر سے متعلق ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں اس کا حل یہ ہے کہ فوجی آپریشن کیا جائے، اگر نہیں ہے تو فوج آ کے ٹیک اوور کر لے. میرے خیال میں کوئی کمزور قسم کے ہم جیسے کوئی بلوچستانی دائمہ والے لوگ ہوتے تو شاید آرٹیکل 6 کی انٹرپریٹیشن کے لیے کسی قانون دان کو بلایا جاتا اور پوچھتا کہ کیا اس کے زمرے میں آتا ہے نہیں آتا ہے. I will leave that there and I will come down now answering your question. اور آپ کا کوشچن یہ ہے کہ واشنگٹن ٹائم نے کیا کہا، واشنگٹن پوسٹ نے کیا کہا مجھے بتا دیجئے تاکہ میں اس کا واشنگٹن پوسٹ یہ کہتا ہے سر نارتھ وزیرستان میں فیصلہ ہو چکا آپریشن کرنے کا، کسی بھی دن ہو سکتا ہے. یہ پلانز امریکی فوج کے ساتھ شیئر بھی کیے گئے ہیں. کس طرح آپریشن کریں گے؟ جہاں تک دیکھیں میں آپ کو اس کا جواب یہ دے دیتا ہوں کہ یہ ایک رائے ہے، یہ ایک انالیسس ہے اور آلریڈی گورنمنٹ آف پاکستان دیکھیں خبر ہے، میں بتاؤں گورنمنٹ آف پاکستان نے آلریڈی ایک ڈیسیژن کیا ہوا ہے. یہ چیزیں اس طرح سے نہیں چھوڑی جانی ہے. آل پارٹیز کانفرنس اس ڈائیلاگ کے پروسیس کا اونرشپ ان کے پاس ہے اور انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ ڈائیلاگ سے اس مسئلے کو حل کیا جائے. ابھی آل پارٹیز نے بشمول تحریک انصاف کے، بشمول JUI کے، مولانا فضل الرحمان والے گروپ کے اور بشمول تقریباً میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی پروفیسر ابراہیم کے بیان کو دیکھ لیں تو ایون جماعت اسلامی کے سب نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ بات چیت والے معاملے کی اس طرح سے آنر نہیں کی گئی جس طرح سے کی جانی چاہیے. ہمیں دوسرا طریقہ سوچنا پڑے گا اور دوسرے طریقہ سوچنے کے بارے میں کل کیبنٹ میں یہ فیصلہ ہوا کہ ابھی مزید بات چیت کی گنجائش نہیں ہے اور بات چیت کی اگر ضرورت پڑے گی تو اس وقت ہم کریں گے جس وقت وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ ہم کسی قسم کی کوئی غلط کارروائی نہیں کریں گے. ملک کے طول و عرض میں کہیں پر بھی اگر کریں گے. جو ہمارا جو تحریک انصاف کا موقف تھا نا جی اور ہے وہ یہ تھا کہ بات چیت کے دو فوائد ہیں. ایک تو بات چیت جو ہے ایک پریفرڈ آپشن ہے اور دوسرا بات چیت کا فائدہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ یہ ڈسٹنگوش کرے گی ان ایلیمنٹس کو جو کہ ریکنسائلبل ہیں اور ان ایلیمنٹس کو جو کہ ارریکنسائلبل ہیں اور جو ارریکنسائلبل ہیں ان پر پھر آپ کو مذاکرات کس سے کر رہے ہیں جی؟ تحریک طالبان سے جو کہ ایک گروپ ہے. ایک گروپ نہیں ہے تحریک طالبان میں بہت سے فیکشن ہیں. بالکل ایک گروپ نہیں ہے، ایک گروپ نہیں ہے، اس کی مختلف سوچیں ہیں. 70 سب اس کے نیچے آتے ہیں 50-60 ملا کے نا یہ وہ تو امبریلا ہے نا، اپنی اپنی سوچ ہے. آپ دیکھیں نا آپ دیکھیے پشاور میں نے کارروائی کی، جب ایک کارروائی کی تو تحریک طالبان کے کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم ان کو منع کریں گے، انہوں نے ایسی کارروائی کی. جنڈ اللہ کا گروپ لیکن وہ منع نہیں کر پائے، انہوں نے ان کی بات نہیں سنی. ٹھیک، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم رپورٹ کرتے ہیں ایمن الزبائری صاحب کو. جنڈ اللہ کا موقف ہے، کہتے ہیں یہ لوگ پیسے کے لیے مذاکرات کر رہے ہیں اور ہمیں پیسہ نہیں چاہیے، یہ بھی جنڈ اللہ کا موقف. فیصل سبزواری صاحب اس قسم کا بیان دینا ایسے ماحول میں جو ماحول
چل رہا ہے جس میں جمہوریت بڑی مشکل سے آئی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ٹھیک بات ہے اس قسم کے بیانات دے جانا؟ دیکھیں کاشف بھائی، اگین میں پھر وہی والی بات کہوں گا کہ اس کا جو کانٹیکسٹ ہے اسی میں اس کو رکھا جائے، اور دیکھیں ڈیسپریٹ ٹائمز ہیں، اس لیے بات جو ہے اس طرح الطاف بھائی نے، ایسا نہیں ہے کہ جو بات کہی ہے وہ خدا لگتی نہیں ہے. اگین آئی وڈ ریٹریٹ، پاکستان کی ریاست، پاکستان کی سرزمین، پاکستان کے شہری، ان سب پر مشتمل ہی پاکستان میں کوئی سیاسی نظام اور کوئی حکومت ہو سکتی ہے. آیا اس دہشت گردی سے پاکستان کی ریاست کو، پاکستان کی سرزمین کو، پاکستان کی شہریوں سے خطرہ ہے یا نہیں ہے؟ نمبر ایک. نمبر دو یہ کہ اس وقت جو یہاں پر سیاسی نظام ہے اور جو یہاں پر حکومت ہے، آیا وہ اس خطرے سے بچنے کے لیے اس فعالیت کا، اس ایکٹیویٹی کا، اس متحرک ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں، سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ یہ آپ کے پروگرام میں بھی ڈیبیٹ ہو رہا ہے. ہم نے اپنی دانش میں مسئلہ آپ اس وقت تک حل ہی نہیں کر سکتے کاشف بھائی جب تک مسئلے کا ادراک نہیں. سر چلیں آپ انہیں مسئلے کا حل بتا دیں کوئکلی سر. کر کے آپ کے خیال میں آپریشن اکلوتا حل حکومت کو کہا ہے؟ نہیں واحد حل ہے. حکومت کو کہا ہے کہ اگر حکومت اور فوج ایک صفحے پہ نہیں آتے تو کیا ہی اچھا ہو کہ حکومت اور فوج ایک صفحے کے اوپر آئیں اور دہشت گردوں کی بےخطنی کریں. کیا گیا کہ وہ ایک پیج پہ نہیں ہے؟ ان کی فنڈنگ، ان کی نظریاتی فنڈنگ، ان کی نظریاتی. فیصل صاحب یہ کیسے فیصلہ کیا آپ نے کہ وہ کیا کہ ایک پیج پہ نہیں ہے؟ کس نے بتایا ان کو؟ کہاں سے بیان آئی؟ یہ تو پھر بھی ایک انالیسس ہے، ایک رائے ہے آپ کی. وہ کہتا ہے یہ کیسے آپ کو ایک پیج پہ نہیں ہے؟ فوج کے ساتھ آپ فرما دیجئے. دیکھیں نا، ہم نے تو یہ کہا، ہم نے یہ نہیں کہا کہ وہ نہیں ہے ایک صفحے پر. ہم نے امپلائی یہی کر رہے ہیں نا جی، امپلیکیشن تو اس بیان کی یہی نہیں ہو رہی، یہ جو عمل درآمد نہیں ہو. اور ہم نے یہ دیکھا کہ پریمپٹیو اسٹرائک یا اسٹرائک چند جگہوں کے اوپر عمل درآمد. دیکھیں آپ کی بات میں وزن اس ٹائم ہوتا ہے جب فوج کہتی ہے آپریشن کرو، سیاستدان کہتے ہیں ہم نہیں کرنا چاہتے. ایسی کوئی صورت فی الحال سامنے نہیں آئی ہے. فوج نے ریٹیلیٹ کیا ہے، جتنا ریٹیلیٹ کیا اس کو انڈورس کیا ہے پولیٹیشنز نے. اس کا باقاعدہ کاشف بھائی پہلی دفعہ ڈائریکشن تھی، دوسری دفعہ ڈائریکشن کے مطابق کیا عمل سے اس کو غلط ثابت کر دیجئے. ٹھیک، وہ کہتے ہیں ہمیں غلط ثابت کر دیں. کاشف بات یہ کہ اس وقت یہ جو ٹیررزم کا ایشو ہے یہ ریاست کے لیے ایک بہت بڑا ایشو ہے، پوری قوم کے لیے ایشو ہے. آپ مجھے پالیسی دینا ہم یہ نہیں کہہ سکتے، اب پالیسی دینے والے تو میرے ساتھ بیٹھے، پالیسی تو یہ دیں گے. اپوزیشن خاموش تو نہیں بیٹھتی ہے، اپوزیشن اپنی پالیسی دیتی ہے. بالکل نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں بلاول صاحب کی کیا پالیسی اور شاہ صاحب کی کیا پالیسی؟ شاہ صاحب مذاکرات کی بات کرتے ہیں. نہیں میں آپ کو بتا رہی ہوں. نہیں ہماری پالیسی کلیئر ہے. مذاکرات ہمارا نہیں، محمد کے خلاف نہیں ایک پروسیس ہے. ہم کہہ رہے ہیں ڈس انگیج، ہم کہہ رہے ہیں آئسولیٹ، اور ہم کہہ رہے ہیں ایلیمنیٹ. یہ ہماری پالیسی ہے. جی آپ تو کہہ رہے ہیں مذاکرات. نہیں ہم کہہ رہے ہیں مذاکرات نہیں، لیٹسٹ نہیں ہے ہمارے. یار بات سنو جنرل صاحب، ہمارا منشور پڑھ کے دیکھ لیجئے. ہمارے منشور میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ڈس انگیج، آئسولیٹ، ایلیمنیٹ. ایلیمنیٹ کس کو کرنا ہے؟ ایلیمنیٹ کیسے کریں گے؟ بازور بازو کریں گے نا، آپریشن سے کریں گے نا، کیسے کریں گے؟ لیکن کن کو کرنا ہے؟ دفتر بنا کے آئسولیٹ کر رہے تھے آپ ان کو؟ نہیں یار دیکھو اب دیکھیں نا، اس کو ٹریولائز نہ کیجئے. دفتر تو آپ نے پھر دوحہ میں بھی آپ نے پاکستان نے انڈورس کر دیا تھا نا. ارے بھائی پاکستان چیمپئن تھا اس کا، پاکستان سپورٹر تھا. پوزیشن کی چینجنگ اس لیے پاکستان سپورٹ کر رہا تھا. پاکستان نے تو بہت سے لوگ رہا کیے. افغان پیس کاؤنسل کے کہنے پر آپ نے بہت سے لوگ رہا بھی تو کیے. بالکل ٹھیک. کیوں کہہ رہے جنرل صاحب کہہ رہے ہیں تھنگز آر ویری ویری کلیئر. مجھے ذرا اپوزیشن جواب دے، کلیئرٹی کہاں نظر آ رہی ہے؟ میں آپ کو دیکھتا ہوں، بتاتا ہوں مجھے کلیئرٹی کہاں نظر نہیں آ رہی. اس ملک میں لاشیں گر رہی ہیں، آج بھی فوجیوں کے سر کاٹے جا رہے ہیں، آج بھی پولیس والوں رینجرز کو مارا جا رہا ہے اور دھماکے ہو رہے ہیں اور سویلینز مارے جا رہے ہیں. اس کے باوجود ریاست کا کوئی عمل ایک ایز اے میٹر آف پالیسی نہیں آ رہا، ایز اے میٹر آف ری ایکشن سامنے آ رہا ہے. آپ اگر ہوں ان کی جگہ کیا کریں گے؟ دیکھیں ہم نے تو 2009 میں جو کوشش کی تھی کہ آپ ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں، ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ جی ڈائیلاگ اس لیے ضروری ہے کہ بلڈ شیڈ نہ ہو. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ بالکل پریکٹیکل اپروچ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے مینیفیسٹو میں ملیٹنسی کے حوالے سے یہی ہے کہ جی فرسٹ وی ول ٹرائی وداؤٹ ویپنز، وی آر گوئنگ ٹو ٹرائی تھرو ڈائیلاگ. اگر نہیں ہوتا، ورس کمز ٹو ورس، ہمیں ملیٹنسی ایکسٹریم کے ساتھ نبٹنا پڑے گا ریگرسلی. آج 26 فروری 2014
आज की बात करें, मुझे 2013 के मैनिफेस्टो, इसके बाद शादी आप मैं आपको इसलिए बता रही हूँ, 2009 में तनकीद कर रहे हैं, आप पॉलिसी नहीं दे रहे हैं। तो देखिए पॉलिसी, हम सजेशन दे सकते हैं, हम सजेशन सजेस्ट करते हैं, क्या सजेशन है आपकी? हमने यही इनसे कहा है कि देखिए अगर आप लोग ने बेहतर समझा डायलॉग ऑप्शन को, आपने कहा सितंबर में बैठो, डायलॉग को आप एंडोर्स करो, आप हमारा साथ दो, हम इस मुल्क को अमन देंगे, ठीक है ना जी। फरवरी की पॉलिसी ये है, आप बताइए डायलॉग से क्या हासिल हुआ, आप बैठे हमें बताएं। डायलॉग से अगर कुछ हासिल नहीं हुआ तो दूसरा ऑप्शन आप क्या इख्तियार करेंगे, अगर वो ऑप्शन इख्तियार करेंगे किस तरीके से इख्तियार करेंगे, हमें किसी अखबार से जो अमेरिका में छप रहा है उससे मालूम नहीं करना क्या हो रहा है, हमें हमारी पार्लियामेंट बताए, हमारे लीडर ऑफ द हाउस बताएं, हमारी हुकूमत बताए व्हाट इज गोइंग ऑन, दैट इज इट, दैट इज सिंपल। एक बात और कर दो काशिफ में, एक और बात, क्योंकि आपने वो बात की है स्टेटमेंट की जो आई है क्योंकि कुछ भी हो जाए, वर्स्ट सिचुएशन भी, दिस कैन नेवर बी अ डेमोक्रेटिक, जमहूरियत के जाने का ऑप्शन नहीं है। डेमोक्रेसी और डेमोक्रेटिक थिंकिंग कभी ये अलाउ नहीं करेगी कि आप इस तरह का स्टेटमेंट या इस तरह का ऑप्शन। इसके बाद तो शादी ने भी बात करी, शादी देखिए डायलॉग करें, मुझे पॉलिसी तो अपनी नजर नहीं आ रही पीपल्स पार्टी काशिफ नहीं, देखिए बात पास करके नहीं, वो हुकूमत आखिर में जवाब देगा नहीं है। देखिए काशिफ, पहली बात तो ये है कि एक डायनामिक सिचुएशन है, एक सिचुएशन है जो स्टैटिक नहीं है, वो इवॉल्व कर रही है, और आपको जब अपनी पॉलिसी बनाएंगे, जब उस पर अमल पैरा होंगे, आपको अपनी हिकमत अमली उसके साथ साथ स्टीयर करनी होगी। एक नंबर 2, सवाल ये है कि पॉलिसी आप जो बना रहे हैं उस पॉलिसी पर कोई आसान हल नहीं है, एक मल्टी प्रोंग्ड अप्रोच चाहिए। एक कह देना कि मुज़ाकरात कर दो सारा मसला हल हो जाएगा, शायद सिंपलिस्टिक व्यू है। दूसरा कह देना कि ये ऑपरेशन कर दो, चढ़ाई कर दो, सब सफाया हो जाएगा। ऑपरेशन तो बहुत से हुए भी हैं ना, उन ऑपरेशन से क्या मुकम्मल पीस आ गई है? नहीं आई। ऑपरेशन के दौरान भी गले कटते रहे, ऑपरेशंस के दौरान भी लाशें गिरती रही हैं और मासूम भी जो है लुकमा अजल होते रहे हैं। कीप दैट इन माइंड। सो व्हाट वी आर सेइंग इज यू नीड अ मल्टी प्रोंग्ड अप्रोच। व्हाट आर यू डीलिंग विद? आप डील कर रहे हैं एक माइंडसेट से, और वे माइंडसेट जुमा 8 दिन का नहीं है। शायद अप्रोच बताएं। अप्रोच तो आपको एक इमीडिएट है और एक लॉन्ग टर्म अप्रोच चाहिए। इमीडिएट क्या है? हाँ जी, ये लोग ये जानना चाह रहे हैं, जो देख रहे होंगे कि लाशें गिरी, वो पूछ रहे हैं आपसे इमीडिएट क्या होगा। आप मुझे बताएं तो सही, जो 18 करोड़ वो तो ये सुनना चाह रहे हैं इमीडिएट क्या है। इमीडिएट मुज़ाकरात करना या मारना उनको? इमीडिएट ये है कि आपने मुज़ाकरात करने हैं, और जो सीज़ फायर नहीं करते, जो पाकिस्तान के आइन को तस्लीम नहीं करते, उन पर फिर आप नहीं करते, शायद जो नहीं करते फिर उनसे लड़ाई करेंगे, फिर उसे लड़ाई करेंगे। ठीक, जो आइन नहीं मानते वो कहते हैं हम आपका आइन नहीं मानते, ये तो उन्होंने क्लियर कर दिया। नहीं, वो कहते आप जनरलाइज कर रहे हैं। देखिए जनरलाइज मत कीजिए, उनके अंदर भी धड़े हैं, उनके अंदर भी फैक्शंस हैं। मैं शाहिद साहब की बात करता हूं, जो तहरीके तालिबान पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। अगर आपके शोहदा के रिश्तेदार उठ खड़े हों, वो हथियार पकड़ ले और वो कहे हम मारेंगे इनको, हम उस दिन का इंतजार कर रहे हैं। जनरल साहब जवाब दे दूंगा, मैं जवाब दे दूंगा। अब मेरा इरादा कोई नहीं था तारीख में जाने, पुराने हिसाब किताब में, लेकिन बीवी मजबूर कर रही है, ठीक है, मजबूर कर रही है। 5 साल में कितने लोग मरे, 30,000 की नफरी पे सब लोग इत्तेफाक करते हैं कि इतने लोग हमारे मारे गए, शहीद हो गए। उस वक्त एक भी बात नहीं करने देंगे तो फिर मजा नहीं आएगा। कहना चाह रॉबर्ट, मैंने तो कुछ भी नहीं कहा। रॉबर्ट गेट्स ने अपनी किताब में लिखा, आपने फिर भी नॉन पाकिस्तान ऑपरेशन से इनकार किया। ठीक, जो भी होता रहा, 100 लाशें, 200 लाशें हम लोग उठाते रहे, 40, 50, 60 वगैरह, कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है, कुछ भी नहीं। अगर हो रहा था किसी को पता नहीं था। लेकिन साथ में क्या हुआ, एक मिनट में क्या हुआ, लोअर दीर में क्या हुआ, ब्लैक थंडर क्या था? नहीं, मैं तो सिर्फ आपको वो याद दिला रही हूँ, ये सब कुछ हुआ है। ब्लैक थंडर वो उसमें एक इंसिडेंट को छोड़ दीजिए, उसके अभी आप बात तो हुई ना, आपने कहा कुछ नहीं, फिर आप बोलते रहे ना, बोले मगर फैक्ट्स बोलते रहे, हम जब खत्म करेंगे ना नहीं, वो फैक्ट्स बता रहे हैं, लेकिन जनरल साहब का जवाब सुन लें। जनरल साहब का जवाब में कोई आदमी, जनरल साहब का जवाब सुन लें। मसला जब वो बोल रहे थे कुछ भी नहीं कहा, वो एक इंसिडेंट, एक वाकये की बात, एक इलाके की बात कर रहे हैं, हम तो इस जगह की बात कर रहे हैं, इस बच्चे के खिलाफ क्या कुछ हुआ। मैं जो कह रहा हूं कि जो कुछ हुआ, लेकिन अभी लेटेस्ट पॉलिसी मैं आपको बता रहा हूं। पॉलिसी यह है कि जब तक वो हथियार नहीं रखेंगे, रिनाउंस नहीं करेंगे टेररिज्म को, उनसे बातचीत नहीं की जाएगी। अगर वो किया क्या जाएगा? भाई एक मिनट सुनो सही ना, बेसब्री लॉजिकल बात है, कोई बेसब्री बात किस बात की है?
नंबर 2, अगर वो मारेंगे तो उनको बहुत सख्त मारा जाएगा, और वो मारने की कार्रवाई को पिछले कई दिनों से आप फिटनेस कर रहे हैं, मारा जा रहा है, टारगेटेड स्ट्राइक्स, टारगेटेड उनको जो ना उनको मारा जाएगा। ठीक है। नंबर 3, कौम को मुतहद किया जाएगा और कौम को एक तरफ खड़ा करेंगे, उनको दूसरी तरफ खड़ा करेंगे। वो कार्रवाई भी की जा चुकी है। कौम आज मुतहद है, उसका मुजाहरा लीडर ऑफ द अपोजिशन ने आज कर दिया, तमाम पार्टीज ने कर दिया। कई पार्टियां पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं। लीडर ऑफ द अपोजिशन होता है जमहूरी तरीके से, और आपने आपके तर्जुमान ने भी आपके तर्जुमान का भी यही बयान है कि जी अभी डायलॉग के लिए गुंजाइश नहीं है जब तक वो हथियार। इमरान खान साहब ने तो मोहम्मद के खिलाफ, तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन की हिमायत की है। एक मिनट नहीं, मैं शाह साहब से एक कमिटमेंट चाहूंगा। क्या शाह साहब इस गवर्नमेंट के साथ नहीं है कि अगर डायलॉग वो नहीं करते हैं उसके बावजूद भी हम मार खाते रहे और हम सर्जिकल स्ट्राइक न करें, तो आप साथ है ना? दिस इज व्हाट हैज बीन सेड, दिस इज व्हाट हैज बीन एग्रीड टुडे। खुर्शीद शाह ने और कुछ नहीं कहा। खुर्शीद शाह ने यही कहा कि हम गवर्नमेंट के साथ है, हमने इख्तियार को दे दिया है, जो कार्रवाई करना चाहे हम खड़े हैं, हमें एतमाद में लिया जाए, और मुख्तलिफ औकात में जब कोई कार्रवाई की जानी हो, हमें एतमाद में जिस तरीके से हुकूमत चाहे ले ले, चाहे इन कैमरा करना चाहे। ठीक है, मुझे ब्रेक लेनी है। एक मिनट, ब्रेक के बाद वक्त नहीं बचा। इसके बाद मैं आपसे आखिरी क्लोजिंग आर्गुमेंट आपको दूंगा, उसका फैसल सजवारी साहब से स्टार्ट करूंगा, लेकिन वो आपकी तरफ कह रहे हैं कि फिर आप मेरी बात मुकम्मल करने देना। आप पूछ रहे हैं गवर्नमेंट की बात और फिर मैसेज गवर्नमेंट 20 सेकंड में खत्म करने से, तो मैं आपको क्लियर करके बताऊंगा क्या पॉलिसी। ठीक, ब्रेक लेते हैं नासिर, ब्रेक के बाद वापस वेलकम बैक नासिर। फैसल सब्जवारी साहब, क्योंकि अब कराची में गिव द फर्स्ट राइट ऑफ रिस्पॉन्स, आपने जनरल साहब को सुना, बड़ी क्लैरिटी के साथ इन्होंने कहा कि ये जब तक तालिबान ये सब कुछ नहीं करेंगे, वायलेंस अनाउंस नहीं करेंगे वगैरह वगैरह, तब तक मुज़ाकरात नहीं होंगे उनसे, और हम जो कर रहे हैं वो रिटेलिएशन हो रही है। आपने देखा पिछले कुछ दिनों से जो फौजी कार्रवाई हो रही है, आप यही मुतालबा कर रहे थे, ये आपका मुतालबा इससे 2 कदम और आगे जाने का? हम ये समझते हैं कि ये वाली चीज जो है मुज़ाकरात के नाम के ऊपर गवर्नमेंट ने इतना टाइम निकाला है, और इनकी जो पेनिट्रेशन है, अगेन देखें, सिर्फ वहां तक नहीं है, नॉर्थ वजीरिस्तान और साउथ वजीरिस्तान, आपको इल्म नहीं है अभी तक कितनी अनचेक्ड माइग्रेशन हो चुकी है और कौन कौन उनमें से कहां कहां आ गया है। फिर उनके साथ जो कालदम तंजीमें हैं वो साउथ पंजाब से लेकर कराची तक और बलूचिस्तान तक हर जगह फैली हुई हैं। लेकिन सर, ये जो मिनिस्टर साहब की स्टेटमेंट है, अब तक आप इससे आपको इत्मीनान हुआ है या अभी आप कह रहे हैं कि काफी है या नहीं है? ये जवाब दें। नहीं जी, क्योंकि ये हम ग्रेविटी सिचुएशन तो समझते हैं, इत्मीनान बख्श इसलिए नहीं है, इत्मीनान बख्श इसलिए नहीं है कि वहां तो जितना उनको ब्रीथिंग स्पेस मिलेगा दहशतगर्दों को, वो अपनी कुव्वत को मुज्तमा करेंगे, मुत्तहिद होंगे, प्लान करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे, और आप फिर रिएक्शन करेंगे। आप अभी तक रद्द अमल पर हैं, आप प्रिएम्प्टिव के ऊपर नहीं जा रहे हैं, और आपकी जो उनके सोर्सेज हैं फंडिंग से लेकर इंसानी वसाइल तक की, उसको कर्ब करने के लिए क्या कर रहे हैं। दूसरा, लॉन्ग टर्म में आपको नजरियाती इस्तदलाल बनाने की जरूरत है, आपको ओपिनियन बिल्डिंग करने की जरूरत है, और हुकूमत ही अगर गुमगू की कैफियत के शिकार होगी, अगर बड़ी सियासी जमातें ही पॉपुलिस्ट सेंटिमेंट को अपने हाथ से ना जाने के लिए हर वक्त मुज़ाकरात, बदकिस्मती के साथ हम देखते हैं ना, केपीके में हंगू में ड्रोन होता है तो पीटीआई की हुकूमत वहां एफआईआर कर देती है, हंगू में गनशिप मारते हैं तो खामोश रहते हैं। इसके माने ये कि वी हैव बीन सिलेक्टिव, वी हैव बीन एंगेज्ड इनटू अ कॉस्मेटिक। क्योंकि मेरा आखिरी सेगमेंट है सर, आपका आ गया, पॉलिटिक्स लें। वो कह रहे उनका ख्याल है कि इसलिए काफी नहीं, आपका ख्याल है ये काफी है? जो सिलेक्टिव तो कराची में भी हम कई दफा हो जाते हैं कि हम एक किस्म की दहशतगर्दी को ओवरलुक कर जाते हैं, जो टारगेटेड किलिंग होती है और चीजें होती हैं, वो भी दहशतगर्दी है ना। लेकिन वो जो कह रहे हैं सर, आप रिएक्शन कर रहे हैं ना, क्राइम और दर्दी से मुल्क की सालमियत को अगर खतरा है तो उसके खिलाफ भी आप ऐसे ही ऑफेंसिव लॉन्च कर दें। हम तो कह रहे हैं कि वहां पर भी कर ले आर्मी टारगेटेड एक्शन। वो कहते हैं हम रिएक्टिव हैं, आप प्रोएक्टिव नहीं है, फिर कुछ होगा आप रिएक्ट करेंगे, खामोश होकर बैठ जाएंगे, फिर इकट्ठे होंगे, फिर रिएक्ट करेंगे। नहीं, ये तो इस हद तक तो मैं इनकी बात से इत्तफाक कर रहा हूं कि इस वक्त जो हमारे जो स्ट्राइक्स हुए हैं, जो एरियल स्ट्राइक्स हुए हैं, वो तो रिएक्टिव है ना, वो तो रिएक्टिव। जब हमारे वो सोल्जर्स को शहीद किया गया तो प्रोएक्टिवली क्या करना चाहिए, आप मुझे बताएं। प्रोएक्टिवली मुज़ाकरात करने चाहिए, बस दिस इज इट, गो फॉर इट? देखिए, प्रोएक्टिवली आपके पास कोई एक गिवन फॉर्मूला नहीं है, इसीलिए कंफ्यूजन है। कोई गिवन फॉर्मूला नहीं है। देखिए, दिस इज द कंफ्यूजन। आप कहते हैं फॉर्मूला कोई नहीं, मुझे बताएं मैं क्या सोचूं? मैं आपको इनका जवाब खिलाफ सारों का जवाब देंगे। कोई आपके पास, देखिए, कोई आपके पास अमृत धारा नहीं है। मैं आपको जवाब, आपको सबका जवाब देना चाहिए। We need to bring the confidence on